अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 11 मई 2024 को जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से एक मार्च की कॉल दी गई और कहा गया कि अगर उनके चार्टर ऑफ डिमांड को ना माना गया तो वो मुजफ्फराबाद के इलाके को बंद करेंगे। इसमें कश्मीर के तमाम तर जो इलाकों की नुमाइंदगी है उसको मुमकिन बनाया जाएगा और वहाँ की आम पब्लिक को इस मार्च का हिस्सा बना के मुजफ्फराबाद की सड़कों को और इन ऐवानों को जहाँ पे इस अशराफिया का राज है उन ऐवानों को बंद किया जाएगा। जिसके नतीजे में हमने देखा कि एक तारीख साज अवामी मार्च जो कश्मीर की सड़कों पे नजर आया, उन्होंने अपने मामलात का प्रचार किया और दुनिया को ये दिखाया कि एक अवामी ताकत, एक जमहूरी ताकत किस चीज का नाम है और अगर हम अपने हुकूक के लिए आवाज बुलंद करने के लिए उठेंगे तो उसके नताइज किस किस्म के हो सकते हैं। इस अवामी मार्च के अगेंस्ट कुछ कैजुअल्टीज भी हुई, शेलिंग्स भी हुई, रोड्स बंद किए गए, शटर डाउन हड़तालें भी हुई। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन सी ऐसी डिमांड्स थी जिनको लेके जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पूरी अवाम को लेके अपनी इन रोड्स पे निकली और एक तारीख साज मजमा जमा करने में कामयाब रहे। और चार्टर ऑफ डिमांड में ऐसी कौन सी स्ट्रॉन्ग डिमांड्स थी कि जिनको लेके अवाम भी इस कदर मुश्तल भी हुई कि तोड़ फोड़ भी की गई और सड़कें भी बंद की गई, रोडों पे अवाम निकली भी और यहाँ तक के कुछ लोग अपनी जान भी गंवा गए। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अवैस और जानते हैं आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहली जो डिमांड जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से की गई थी वो आटे और दीगर अशाए खुर्दनोश पे सब्सिडी थी। चूंकि कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है और यूएन की रेजोल्यूशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे 48 ऐसी अशाए खुर्दनोश हैं जिन पे पाकिस्तान और भारत दोनों सब्सिडी देने के पाबंद हैं। उनमें आटे की जो सब्सिडी थी वो पिछली गवर्नमेंट ने पाकिस्तान से ख़त्म की, तो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का ये मौक़िफ़ था उस सब्सिडी को बहाल किया जाए और उसके साथ दीगर अशाए खुर्दनोश जो यूएन की रेजोल्यूशन में मेंशन है उन पे सब्सिडी को बहाल किया जाए। सबसे पहली जो चार्टर ऑफ डिमांड की जो कंडीशन थी या उसमें डिमांड थी वो आटे और दीगर अशाए खुर्दनोश पे सब्सिडी थी। इसके बाद एक बड़ी इंटरेस्टिंग डिमांड थी जिसमें बिजली लोड शेडिंग और जो हक़ मलकियत है इलेक्ट्रिसिटी पे उसकी डिमांड की गई जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से। लेकिन इसमें कुछ फैक्ट्स बड़े इंटरेस्टिंग है जो मैं समझता हूँ कि एक आम फर्द को पता होने चाहिए, वही मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। इनमें सबसे पहला फैक्ट यह है कि जब मंगला डैम की तामीर की गई तो उस वक्त हजारों की तादाद में कश्मीरी बेघर हुए, उनको अपनी जमीनें छोड़नी पड़ी, उनको अपनी आबो अजदाद की कब्रों को पानी की नजर करना पड़ा और बिजली की पैदावार में अपने खातिरखा कुर्बानियों के साथ अपना हिस्सा डाला। इसी तरह फिर जो जेलम हाइडल प्रोजेक्ट था उसकी तामीर के दौरान 2 दरियाओं का रुख तब्दील किया गया जो कि पहले दिन से फिजिबल नहीं था और इसके नतीजे में जो माहौलियाती तब्दीलियां आनी थी उनके बारे में आगाह भी किया गया, वार्न भी किया गया, लेकिन गवर्नमेंट ने उनको कभी भी खातर में ना लाया और इस प्रोजेक्ट की तामीर और तरक्की की। लेकिन इसके नतीजे में आज मुजफ्फराबाद के पूरे इलाके में पीने का साफ पानी तक नहीं मिल पा रहा और पूरा मुजफ्फराबाद पानी में डूबने के खदशात भी हैं। तो इन बुनियादों पे ये कहा गया कि अगर कश्मीर की तरफ से इतनी कुर्बानियां, इतनी तगोदो की जा रही है तो कश्मीरियों की टोटल कंजम्पशन उस प्रोडक्शन का 10% भी नहीं बनता, जो कि करंट जो प्रोडक्शन है वो 2700 मेगावाट है, जो कि आइंदा 1-2 साल में 3500 तक भी चली जाएगी। लेकिन अगर इसी को अगर मैं आने वाले चंद मजीद सालों में देखूं तो यही प्रोडक्शन 10,000 मेगावाट तक भी चली जाएगी। तो कश्मीर की टोटल कंजम्पशन इसका 10% भी नहीं बनती। तो जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से मुतालबा था वो ये था कि एटलीस्ट वो जो 10% है वो हमें प्रोडक्शन कॉस्ट पे दिया जाए, इसलिए दिया जाए कि उसकी प्रोडक्शन पे कश्मीरी ऑलरेडी बहुत सारी कुर्बानियां दे चुके हैं, अपनी जमीनें दे चुके हैं, नकल मकानी कर चुके हैं, अपने पीने के पानी की कुर्बानी दे चुके हैं, अपने शहरों को दाव पे लगा के उन्होंने ये अगर डैम बनवाए तो इन पे उनकी मलकियत का हक भी दिया जाए और उसकी उनकी जो 10% कंजम्पशन है उसको कंप्लीट दिया जाए, लोड शेडिंग को खत्म किया जाए। और फिर इसमें चूंकि एक फ्यूल सरचार्ज एक टैक्स की सूरत में लगाया जा रहा था तो उसमें भी जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का यह मौक़िफ़ था कि चूंकि ये हाइड्रल प्रोजेक्ट्स हैं, फ्यूल की कंजम्पशन तो हो नहीं रही, तो उसमें बिलों में से ये फ्यूल सरचार्ज को भी खत्म किया जाए। इसके बाद जो तीसरा बड़ा मुतालबा था वो हुक्मरान तबका या अशराफिया की जो मराद थी
ان کا خاتمہ تھا، چونکہ عدالت عالیہ ایک فیصلہ بھی دے چکی تھی کہ جو گورنمنٹ آفیشلز ہوں گے وہ 1300 سی سی گاڑیوں سے زائد گاڑی کے استعمال کے پابند نہ ہوں گے۔ یہ بھی ایک مطالبہ رکھا جا رہا تھا کہ اس فیصلے پہ جو عدالت عالیہ کا یہ فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد کرایا جائے اور جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں ان کو 1300 سی سی گاڑیوں تک ہی محدود کیا جائے۔ اس کے بعد یہاں ایک فیکٹ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ کشمیر، چونکہ کشمیر کی جو آزاد کشمیر کا یہ جو پرٹیکولر ریجن ہے اس کی کل آبادی لگ بھگ 40 سے 50 لاکھ کے قریب ہے، اور اس میں جو گورنمنٹ ہے اس میں 34 جو ہیں وزارتیں قائم کی گئی ہیں۔ حالانکہ اگر میں اس کا کمپیریزن لاہور سے کروں تو لاہور کی آبادی لگ بھگ 1.5 سے 2 کروڑ کی ہے، اور وہاں ایک کمشنر اس پورے علاقے کو، اس پوری پاپولیشن کو مینیج کرتا ہے، ایڈمنسٹریٹ کرتا ہے، اور یہاں اس سے آدھے سے بھی کم آبادی والے علاقے کو مینیج کرنے کے لیے 34 وزارتیں سمجھ سے بالا تر ہیں۔ پھر ان کی مراعات اور ان کے ساتھ جو ان کی جو فیسلٹیز ان کو دی جاتی ہیں، ان پہ جو کاسٹ آتی ہے، وہی کاسٹ اگر عوام پہ لگائی جائے تو اس کا ایک اچھا خاصا امپیکٹ دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی لیے پھر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا یہ موقف بھی تھا کہ جب عوامی حقوق کی بات آتی ہے، جب بجلی کم کرنے کی بات آتی ہے، آٹے پہ جو سبسڈی ہے اس کو بحال کرنے کی بات آتی ہے، تو گورنمنٹ ہمیشہ بجٹ کو وجہ بنا کے ان کی جو ڈیمانڈز ہیں ان کو رد کر دیتی ہے۔ حالانکہ اتنی زیادہ وزارتیں اور ان پہ آنے والی کاسٹ، اتنی زیادہ کاسٹ کو کم کر کے، کٹ کر کے اگر عوام پہ لگایا جائے تو ایک اچھا خاصا امپیکٹ دیکھا جا سکتا ہے۔ پھر ان کی امرات میں آپ کو یہ فیکٹ بھی بتاتا چلوں کہ آزاد کشمیر کی اگر کوئی بندہ ایک بار لیجسلیٹو اسمبلی کا ممبر بن گیا، ایم ایل اے بن گیا، تو اس کے بعد وہ اسمبلی تحلیل ہو جائے، حکومت ختم ہو جائے، چاہے وہ اس پوزیشن پہ رہے، اسمبلی میں ہی رہے یا نہ رہے، اس کو تا حیات جو پینشن ہے وہ دی جاتی ہے جو وہ ممبر آف اسمبلی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ ہے کہ اگر کوئی بھی شخص جو 4 دن 6 دن مہینے کے لیے بھی اگر آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ بنتا ہے تو اس کو تا حیات ایک فہرست ہے جو مراعات اس کو دی جاتی ہیں، ایک 12ویں اسکیل کا بندہ، پھر اس کی پینشن، اس طرح کے دیگر بہت سارے معاملات ہیں جو اشرافیہ کی جو مراعات ہیں، اس طرح کی مراعات ہیں جن پہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا رد عمل تھا کہ ان کو ختم کر کے، ان کی کاسٹ کو کٹ کر کے عوام پہ لگایا جائے اور ان کے مطالبات کو مانا جائے۔ تو دوستو اس کے نتیجے میں جو عوام کا جمع غفیر دیکھا گیا وہ آپ سب لوگوں نے دیکھا، اس کے نتیجے میں جو بڑی ڈیمانڈز مانی گئی ان میں آٹے کی جو قیمت تھی وہ 2000 روپے من کر دی گئی اور بجلی 3 روپے ریزیڈینشل یونٹ کر دی گئی، جو کہ ایک میں سمجھتا ہوں عوامی ایکشن کمیٹی کی ایک بڑی کامیابی ہے، اور اس سے دوسری اقوام کو، دوسرے صوبوں کو یہ سبق لینا چاہیے کہ جو مزاحمت ہے وہ ہمیشہ عوام کرے گی، عوام اپنے حقوق کے لیے نکلے گی، تب جا کے یہ اشرافیہ کسی صورت ان کے مطالبات کو مانے گی اور تب ہی جا کے وہ لوگ اپنے حقوق حاصل کر پائیں گے۔ پھر اس کے بعد جو مطالبات تھے وہ تو مانے گئے، لیکن عوامی رد عمل بھی ہم نے دیکھا، بعض جگہ اے سی نکیال کو روک کے ان کی گاڑی سے ایک کتا بھی اتروایا گیا، جو کہ ایک عوامی رد عمل تھا اور ان کا رائٹ بھی تھا کہ عوام کے ٹیکسز پہ چلتی ہوئی گاڑی، عوام کے ٹیکسز پہ دی گئی گاڑی پہ ایک اپنے پرسنل کتوں کو اگر سیر کروائی جا رہی ہے تو اس پہ عوامی رد عمل جو دیا گیا وہ بھی ایک قابل تحسین تھا، اور اس پوری جو مارچ تھا اس کا امپیکٹ، اتنا پازیٹیو امپیکٹ دیکھا جا رہا ہے۔ جگہ جگہ جو اشرافیہ ہے یا گورنمنٹ آفیشلز ہیں ان کو روکا جا رہا ہے، جو گورنمنٹ کی پراپرٹیز کو وہ پرسنل یوز کر رہے ہیں ان پہ ان کو پوچھا جا رہا ہے اور روکا بھی جا رہا ہے۔ یہ ایک خوشائند بات ہے، ہم سب کو مل کے اس طرح کے کام کرنے ہوں گے، تب جا کے ہمیں اپنے جمہوری حقوق مل پائیں گے، تب جا کے ہم اپنی شناخت کو بچا پائیں گے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔